बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हम मौजूद हैं इकनॉमिक स्टूडियो में, जहां हम बात करते हैं आपसे पाई नेटवर्क की न्यू अपडेट, न्यूज़ और व्यूज़ के साथ। देखिए दोस्तों, आपके फ्रंट के ऊपर एक पोस्ट मौजूद है। अगर आप इसको पढ़ेंगे तो लिखा है 10 दिसंबर फाइनेंशियल सॉवरेनिटी एज ए ह्यूमन राइट्स। फिर यहाँ पर एक सवाल किया गया, विल द फुली ओपन मिनट बिगिन सून? क्या मिनट जो है मुकम्मल तौर पे शुरू हो जाएगा जल्द ही? तो नीचे आप देख सकते हैं लिखा है फाइनेंशियल सॉवरेनिटी हैज़ ए ह्यूमन राइट्स। तो फ्रेंड्स, ये जो कुछ आपके सामने फ्रंट पेज के ऊपर जो कुछ नज़र आ रहा है, एनालिसिस किया गया है, तो उस एनालिसिस को भी हम दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, इस फ्रंट पेज के ऊपर जो कुछ आपके सामने हमने बयान किया है, उसके ऊपर एक एनालिसिस मौजूद है। लोगों का अपना तज्जिया होता है, अपनी राय होती है, लेकिन उसी राय में से हम आपको चंद अहम इम्पोर्टेंस हक़ाइक़ बताना चाहेंगे, जो कि आम तौर पे उसका ताल्लुक़ मैथ से है, साइंस और टेक्नोलॉजी से। और ये जो साइंस और टेक्नोलॉजी आज उरूज पर है, उसके पीछे भी यही बुनियादी फ़लसफ़ा है जो हम पाई नेटवर्क के हवाले से आपसे हम गुफ्तगू करेंगे। पहले हम वो पोस्ट देखते हैं, काफ़ी बड़ी पोस्ट है, 15 मिनट अगर हम इसके ऊपर गुफ्तगू करें तो आपका कीमती टाइम लेने के मुतरादिफ होगा, लेकिन हम शॉर्ट आपको बताएंगे, सिर्फ वही जो इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, ये है वो आर्टिकल जिसका मैं अभी आपके सामने जिक्र कर रहा था, जहाँ पर एक एनालाइज, एक तज्जिया पेश किया गया है, जिससे आप इत्तेफाक भी कर सकते हैं और उसे रद्द भी कर सकते हैं, क्योंकि हर इंसान की अपनी एक राय होती है और हम हर राय को अहमियत देते हैं, उसका एहतराम करते हैं। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी तवील आर्टिकल है जो मैं आपके सामने सिर्फ इसकी स्लाइड कर रहा हूँ, डाउन कर रहा हूँ उसको, ताकि आप देख सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करता जा रहा हूँ ताकि उसको आप देख सकें कि कितना बड़ा आर्टिकल है, लेकिन हम इसके अंदर सिर्फ वही अहम पॉइंट के ऊपर इंडिकेट करेंगे जो हमारे लिए काबिल यूज़ है। इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बोलने के अंदर समझा सकते हैं। देखिए, यही वो आर्टिकल्स है। तो आइए उस हक़ाइक़ की बात करते हैं जिसका ताल्लुक़ पाई से है। तो दोस्तों देखिए, आपके सामने ये मैथमेटिक्स के कुछ आदाद व शुमार मैंने आपके सामने रखे हैं, और उसी आदाद व शुमार, उसी स्टैटिस्टिक को देखकर एनालाइज किया जा रहा है। तो वो मैं आपको इसलिए आसान अंदाज में बताना चाहता हूँ ताकि आपको वाज़ेह तौर पे ये जो तज्जिया है वो समझ में आ जाए। 14 मार्च पाई डे था सन 2025। तो 14 मार्च में आप देख सकते हैं कि मार्च का महीना तीसरा है, तारीख 14 है। तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं 3.14 बनते हैं, जो पाई की प्राइस है, पाई की कीमत है। फ्रेंड्स, जो ये 14 मार्च है, ये दिन मनाया जाता है इंसानी मसावत का, इंसानी इक्वलिटी का। तो यहाँ पर पाई नेटवर्क ने उसी दिन को चुना है जो 14 मार्च का दिन था, और वहाँ पर इन्होंने सिंबल दिया, सिंबॉलिक नंबर दिया 3.14। तो पाई की अहमियत को उन्होंने उजागर किया, क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर ये एक रीढ़ की हड्डी रखता है। तो फिर आप नीचे आ जाएं, 28 जून पाई टू डे। अब इस पाई टू डे को आप समझ लें कि 28 जून का जो दिन था उसको किस हवाले से याद रखा जाता है, 28 जून। और दोस्तों, 28 जून का जो दिन है वो योम फ़ख्र के नाम से मनाया जाता है, जिसे हम इंग्लिश में प्राइड ऑफ डे कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर तमाम किस्म की जो भी गुफ्तगू होती है, इस दिन इंसानियत और इंसानियत की भला की बातें की जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आप देखिए गौर से कि 14 मार्च के दिन को पाई डे कहा गया, जबकि आप थोड़ा नीचे देखेंगे 28 जून को कहा गया कि ये पाई टू डे है, यानी वो पाई डे था, नीचे वाला पाई टू डे। तो यहाँ 2 का नंबर आप देखें, अगर आप देखेंगे स्टैटिस्टिक के अंदर 3.14 मल्टीप्लाई 2, यहाँ 2 से इसको मल्टीप्लाई किया गया, तो उसका रिज़ल्ट जो आया नतीजा 6.28, यानी 6 जो इंडिकेट करता है छठे महीने को, जून को, और 28 इंडिकेट करता है डेट को। तो इस तरीके से जो तारीख बनी वो बनी 28 जून। और 28 जून के दिन ही आप ये देखें कि वो तमाम इंटरनेशनल डे हैं जो सेलिब्रेट किए जाते हैं दुनिया भर में, और उसी इंटरनेशनल डे के अंदर इन्होंने इसको शामिल किया है मैथमेटिकल अंदाज में,
اور یہی میتھمیٹیکلس نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں 3.14 ہے، جو آپ کا سمبولک نمبر ہے، جسے آپ نے اپنے کانسنسس ویلیو سے منظوری دی ہے۔ یہی وہ گلوبل نمبر ہے جسے ہم $3,14,159 کہتے ہیں۔ تو یہ تمام آپ کو سمبولک نمبر اسی حوالے سے نظر آئیں گے جو انٹرنیشنل ڈے ہے، عالمی دن منایا جاتا ہے کسی بھی حوالے سے۔ اب اسی طریقے سے جب آپ نیچے آتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر لکھا ہوا ہے 20 فروری، جو کہ ورلڈ سوشل جسٹس ڈے کا دن ہے، یعنی عالمی انصاف کا دن ہے۔ تو اگر ہم 20 فروری سے لے کے 31 جنوری تک کا سفر طے کرتے ہیں تو ان دنوں کو اگر ہم کاؤنٹ کریں تو وہ بنتے ہیں 314 دن۔ تو یہ اتفاق ہے یا باقاعدہ ایک پلاننگ تھی جو بہت پہلے کی گئی تھی، وہی آپ کا سمبولک نمبر بنتا ہے 314، یعنی $3,14,159، جو کہ پائی کا ویلیو نمبر ہے، پائی کی قیمت ہے۔ تو کیا یہ اتفاقات ہیں یا پہلے سے ہی ایک بنایا ہوا پروجیکٹ تھا جس کے اوپر بہت پہلے سے تمام تر کاوشیں اور کوششیں کی جا رہی تھیں، اور سن 2019 میں آپ کے سامنے یہ پروجیکٹ آیا جس کے اوپر آپ نے مائننگ شروع کی، پھر وہ مائننگ بڑھتے بڑھتے اب یہاں تک پہنچی ہے کہ پوری دنیا پکار رہی ہے کہ $3,14,159 گلوبل کانسنسس ویلیو سمبولک نمبر ہے۔ تو یہ تھے وہ حقائق جو دنیا آپ کے سامنے رکھ رہی ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے میتھمیٹکس انداز کے اندر بہت آسان طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ کس طریقے سے اس سمبولک نمبر کو یوز کیا جا رہا ہے پائی کوڈ ٹیم کی جانب سے، تاکہ آپ آرام سے سمجھ سکیں کہ یہ حقائق کیا ہیں، کیونکہ پائی کوڈ ٹیم کبھی بھی اس بات کا اعلان نہیں کرے گی۔ ہم اس کے بارے میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ کچھ قانونی پہلو ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ اس سیکرٹ کو آشکار نہیں کرتے۔ تو اب آپ کو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ انٹرنیشنل ڈے کے ساتھ ساتھ یہ 3.14 کا نمبر یا 314 کا نمبر ساتھ ساتھ پائی کا کیوں آتا ہے۔ ڈیجٹ ہے 3.14 بڑی اہمیت رکھتا ہے، اور دنیا کی تاریخ کا اگر مطالعہ کریں، جن قوموں نے دنیا میں عروج حاصل کیا تو وہ عروج اور یہ جو میتھمیٹکس کا ڈیجٹ ہے 3.14 ان کے ساتھ ساتھ شانہ بہ شانہ چلتا رہا ہے۔ تو آپ کو یہ تجزیہ کیسا لگا؟ اور میتھمیٹکس چیک کے آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ یہی وہ نمبر ہے جس کے اوپر گلوبل کانسنسس ویلیو ڈیپینڈ کرتی ہے، $3,14,159۔ تو دوستوں، تو فرینڈس، ہم نے اپنی گفتگو کا آغاز اسی پوسٹ سے کیا تھا، اور اسی پوسٹ میں ہم آپ کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ یہ جو تمام جتنی بھی گفتگو تھی اس کا آپ یہ نچوڑ نکال سکتے ہیں کہ جتنے بھی انٹرنیشنل ڈے ہیں وہ پائی نیٹ ورک کچھ نہ کچھ سیلیبریٹ کرتا ہے، کچھ نہ کچھ لانچ کرتا ہے۔ اب اس پوسٹ کے ذریعے بات کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کیا بہت جلد پائی مینٹ 10 دسمبر کو لانچ ہو جائے گا؟ تو آپ کی کیا رائے ہے، آپ کی کیا اوپینین ہے اس بارے میں آپ ضرور بتائیے۔ ہم نے یہ پوسٹ آپ کے لیے بنا دی ہے، لیکن ہم نے جو کچھ بتایا انٹرنیشنل ڈے کے حوالے سے اس میں آپ کی $3,14,159 کی جو پائی پرائز تھی وہ تھی موجود، لیکن اگر آپ کچھ فیکٹ اینڈ فگر رکھتے ہیں تو وہ ضرور انڈیکیٹ کیجیے۔ اگر آپ کو یہ حقائق، یہ میتھمیٹکس سسٹم اچھا لگا تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اس سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجیے۔ والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔